इस वक्त हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं जनाब बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब। वालेकुम सलाम। बैरिस्टर साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब अयाज अमीर साहब। सो यू नो ऑल थ्री ऑफ अस कैन हैव अ कॉन्वर्सेशन। जी मैं आपसे पहला सवाल ये करना चाहूँगी कि इस वक्त जो जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है तो उसमें सिर्फ जनरल मुशर्रफ साहब इज़ द टारगेट, व्हाट अबाउट ऑल द अदर पीपल हु वर इन्वॉल्व्ड इन दिस कू? उनके खिलाफ कुछ हो रहा है कि नहीं हो रहा? जी आयला, थैंक यू वेरी मच। मैं अयाज अमीर साहब को भी सलाम देना चाहता हूँ। जहाँ तक इस सवाल का ताल्लुक है, देखें मैं तो पहले दिन से ये कहता रहा हूँ कि ये जो मौजूदा अदालत है और ये जो 14 रुकनी बेंच है, ये वाज़े तौर पर एक बायस्ड अदालत है। इस अदालत को इखलाकी तौर पर इन जज साहिबान को ये हक नहीं पहुँचता कि वो जनरल परवेज मुशर्रफ का ट्रायल करें, उनका एहतसाब करें या उनसे बात पुरस करें कि उन्होंने 3 नवंबर की जो इमरजेंसी थी वो क्यों लगाई थी और वो जो दीगर वाकयात हुए थे वो क्यों किए गए थे। अच्छा। आईन में और कानून में सिर्फ एक रास्ता है कि थ्रू द एक्ट ऑफ पार्लियामेंट इस केस को और इसके फैसले को सुपरसीड किया जाए। बैरिस्टर साहब यहाँ मैं अयाज अमीर साहब से पूछूंगी एज ही इज अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ऑल्सो। जी ये पार्लियामेंट के थ्रू जैसे ये कह रहे हैं कि लीगल तरीका है टू मूव थ्रू द पार्लियामेंट, तो इस तरह का कोई इक़दाम क्यों नहीं लिया? इन्होंने मैं बैरिस्टर साहब की बातों पे ज्यादा कमेंट नहीं करना चाहता। इनका ये कहना कि ये जो बेंच है ये बायस्ड है जी। और इसको कोई इखलाकी जस्टिफिकेशन नहीं है टू लुक इनटू द नवंबर 3। मैं इसे माजरत से कहूंगा कि दिस इज अ पॉइंट ऑफ व्यू जो वो बयान कर रहे हैं, बट इट इज अ वेरी मतलब एक बड़ा माइनॉरिटी का पॉइंट ऑफ व्यू है। जो एक मेन स्ट्रीम पब्लिक ओपिनियन है वो इसको एंडोर्स या इस पॉइंट ऑफ व्यू को पजीराई या सपोर्ट वो नहीं करती। आप यहाँ पे क्या कहेंगे? बिकॉज मुशर्रफ साहब से पहले जितने भी डिक्टेटर्स आए हैं, खैर ज़ियाउल हक साहब का तो डिफरेंट था, लेकिन अयूब खान या किसी के ऊपर किसी ने इस तरह के केसेस नहीं किए। सो व्हाट वुड यू से कि ये पहली दफ़ा पाकिस्तान की हिस्ट्री में क्यों हो रहा है? देखें जी, पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री जो है वो मफादात और सियासी जो गठजोड़ है उसके नतीजे में ये जो भी अवामिल पैदा हुए उसकी एक तारीख है। यहाँ पर अदालतों ने भी हमेशा इक़्तिदार को सलाम किया है। ये एक यहाँ पर वो इसको मैंने एक इस्तिलाह इसके लिए इजाद की है कि यहाँ पे डॉक्ट्रिन ऑफ पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी जो है वो हमेशा अप्लाई होता रहा है। ये अदालत के आप तमाम फैसले देख लें, जिस तरह की हुकूमत उस तरह के फैसले। इसलिए अदालत को तो आप एक साइड पे रखें। अयाज अमीर साहब ने कहा कि मैं चूंकि मेरी पोजीशन पे वो कमेंट नहीं करना चाहते कि मैं परवेज मुशर्रफ के साथ हूं और मेरी कमेंट बायस्ड है, तो अयाज अमीर साहब भी नवाज शरीफ की पार्टी के MNA हैं और नवाज शरीफ वो शख्स है कि जिसने इसी सुप्रीम कोर्ट को आज से 4 महीने पहले की सुप्रीम कोर्ट को कहा था कि मैं इसको डोगर कोर्ट कहता हूं और इसको इन जजेस को उठा के मैं समंदर में फेंकूंगा। ये क्यों कहा था? ये इसलिए कहा था कि वो ये समझते थे कि ये कोर्ट उनके साथ इंसाफ नहीं करेगी, क्योंकि ये परवेज मुशर्रफ की अपॉइंटेड करदा कोर्ट है। आज मैं ये कैसे कहूं कि परवेज मुशर्रफ के साथ ये अदालत इंसाफ करेगी कि जिसके 14 के 14 जज जो आज बैठे हुए हैं ये सारे वो हैं जिनको परवेज मुशर्रफ ने ये समझते हुए कि ये इनकॉम्पिटेंट है और ये जज के तौर पर नहीं रह सकते। आप इस पे कुछ कमेंट करना चाहेंगे अयाज अमीर साहब? देखिए जी, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि एक haven't we had enough of military dictators in Pakistan? हम और हम क्या चाहते हैं, कितने और आए? और ये लंबी कसीदा गोई जो है एक डिक्टेटर के लिए हम कितना और हम करेंगे? इन डिक्टेटर्स ने हमें तबाह कर दिया है। ज़रूर ऐसे लोग होते हैं, सेक्शंस ऑफ ओपिनियन होती हैं जो समझते हैं कि वो बड़े कमाल के लोग थे। तो बैरिस्टर साहब पहले भी ऐसे व्यूज अपने इजहार करते रहे हैं, जैसे मैंने कहा ही इज एंटाइटल्ड टू हिज व्यूज। लेकिन ये जो दीज आर आउटडेटेड व्यूज नाउ। मुशर्रफ साहब जो है इज रिजेक्टेड, इज डिसग्रेस्ड, ही इज बीन रिजेक्टेड बाय द पीपल ऑफ पाकिस्तान। बैरिस्टर साहब यहाँ पे आई वुड आस्क यू द लास्ट क्वेश्चन कि आपके ओपिनियन में अब क्या इन मसाइल का क्या हल है? सदर का रोल क्या होना चाहिए इन द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान? इस वक्त जो जरदारी साहब का रोल है, डू यू थिंक दैट जस्टिफाइड, वो ठीक है? और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की जो कमेटी इन्होंने बनाई है जिससे प्रेसिडेंशियल पावर्स हट जाएंगे, तो एज अ लीगल पर्सन आप समझते हैं कि दैट्स द बेस्ट वे टू हैंडल दिस सिचुएशन? देखें आयला, पाकिस्तान के साथ ये वही करेंगे जो इन्होंने अपनी पिछली गुज़श्ता तारीख में किया है। 2 बार इन दोनों पार्टियों को कौम ने मौका दिया
اور یہ حکومت میں آئے اور انہوں نے پاکستان کو مسائلستان، جس کو ابھی ایاز امیر صاحب نے جنرل پرویز مشرف کے حوالے سے کہا، میں سمجھتا ہوں مسائلستان سے بھی بڑا مسائلستان بنا کے چھوڑ کے گئے تھے. اور سوال یہ ہے کہ یہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی ہے یہ بھی ان کا ایک کمپرومائز ڈاکیومنٹ تھا. اس وقت یہ دونوں اکٹھے ہو نہیں رہے تھے، پھر انہوں نے سوچا کہ اپنے سیاسی مفاد کے لیے ہمارے اکٹھا ہونا ضروری ہے، تو یہ اکٹھے ہو گئے اور چارٹر آف ڈیموکریسی آ گیا. چارٹر آف ڈیموکریسی کے بارے میں اگر یہ مخلص ہوتے تو یہ اب تک اس کو امپلیمنٹ کر چکے ہوتے. ان کا ہاتھ کسی نے نہیں روکا ہوا. جب آپس میں جاتی عمرہ میں لنچوں پہ ملتے ہیں وہاں تو ان کو آپس میں پھر اختلافات نظر نہیں آتے، لیکن جب قوم کے سامنے آتے ہیں تو وہاں پہ پھر ایک ڈرامہ کرتے ہیں اپوزیشن کا. تو یہ تو سارے ہی دیکھیں، یہ پاکستان کی ہسٹری بدقسمتی سے یہاں پہ صرف ڈکٹیٹرز نہیں ہے. اگر ڈکٹیٹر آئے ہیں تو ڈکٹیٹروں کو لانے والے اور ان کے لیے حالات پیدا کرنے والے یہی لوگ ہیں. زرداری صاحب اس وقت تک صدر رہیں گے اور اس وقت تک یہ کرتے رہیں گے جب تک نواز شریف صاحب ان کو سپورٹ کرتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ محمد علی صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. آپ کا بہت شکریہ. اچھا جی، یہ ہمیں اب ویو ملا ہے آف کہ جنرل صاحب کی ٹیم کیا سوچ رہی ہے. دے آر ناٹ ریڈی ٹو ایکسیپٹ کہ یہ جو عدالت ہے یہ کوئی نیوٹرل فیصلہ دے گی. تو اگر اس طرح کا کوئی یہ لوگ بات کرتے ہیں تو از دا گورنمنٹ پریپیئرڈ فار دیٹ؟ نہیں، پر دیکھیں جو بیرسٹر صاحب فرما رہے ہیں وہ تو جنرل مشرف خود نہیں کہہ رہے. یہ تو وہ کہتے ہیں نا مور لوئل دین دا کنگ. بیرسٹر صاحب تو وہ ثابت ہو رہے ہیں. مشرف صاحب نے تو نہیں کہا کہ میں سپریم کورٹ کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. انہوں نے تو نہیں کہا کہ یہ کینگرو کورٹ ہے. وہ تو یہ سوچ رہے ہیں کہ میں ڈیفنس ٹیم اپنی کوئی بناؤں اگر کوئی تیار ہو ان کے لیے. اور یہ بھی خبریں آئی ہیں کہ میں خود آؤں گا، یہ کروں گا. تو وہ ایسے چیزیں جو یہ الزامات لگا رہے ہیں اور تھوڑی کیا کہتے ہیں ایموشنل ہو گئے، ایکسائٹیڈ وہ سٹیٹ میں وہ جو فرما رہے تھے وہ تو مشرف صاحب بھی نہیں کہہ رہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں دیٹ ہاؤ کین وی ریزالو دس پرابلم اس وقت یہ ہے کہ جب ڈکٹیٹر نہیں ہوتا اور ایک سویلین گورنمنٹ ہوتی ہے تو اس میں پریزیڈنسی اور پرائم منسٹر کے اندر ایک سارٹ آف کانفرنٹیشن رہتی ہے اینڈ نو بڈی کین ڈیسائڈ کہ ہو از دا باس، اور وہ ان کے اختیارات ٹھیک طرح ڈیوائیڈ نہیں ہوتے اور وہ اس میں اتنے بزی ہوتے ہیں کہ ملک ویسے یتیم کا یتیم رہ جاتا ہے. نہیں، دیکھیے ایک پولیٹیکل ٹینشن ہوتی ہے جو نارمل اور نیچرل ہوتی ہے. برٹش گورنمنٹ میں ہے، وہاں پہ پریزیڈنٹ پرائم منسٹر کا پرابلم نہیں ہے پر اور پرابلمس ہیں. گارڈن براؤن کا پرابلم ہے، کوئی اور ہوگا، فرانس میں ہوگا. تو نارمل پولیٹیکل پرابلمس ہونا پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر میں دیٹ از یہ جو اسٹرکچر ہے جو ڈیموکریسی فیبروری 18 کی وجہ سے آیا ہے یہ رہنا چاہیے. اس پہ کوئی یلغار جو ہے باہر سے نہیں ہونی چاہیے، ایکسکیوز کوئی نہیں بننا چاہیے. تھینک یو ویری مچ ایاز امیر صاحب. اٹ واز اے پلیجر ہیونگ یو ود اس. آج ہم بات کر رہے تھے کہ کیا پاکستانی صدر اپنے جمہوری اور آئینی فرائض کو ادا کر سکتے ہیں کہ نہیں. پاکستان کے پاور کوریڈورز میں صدر کا کردار بہت پیوٹل ہے کیونکہ وہ وفاق کی ایک ایسی علامت ہے جس نے تمام جمہوری اور سول اداروں اور افواج پاکستان کو ملک کے نیشنل انٹرسٹ کی خاطر انٹیکٹ رکھنا ہوتا ہے. اس پروگرام کی اینڈ میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ پاکستان میں صدر سکندر مرزا سے لے کے موجودہ پریزیڈنٹ آصف زرداری تک تمام پریزیڈنٹس عوام کی خوشحالی اور ترقی کے دعوے کرتے رہتے ہیں، لیکن اقتدار میں آ کر انہوں نے صرف پاور سٹرگل جاری رکھی ہے. اس سلسلے میں تقریباً 30 سالہ فوجی آمرانہ اور 22 سالہ سول پریزیڈنٹس کے ادوار یکساں ہی رہے ہیں جنہوں نے اپنے قومی مفادات کو اپنے مفادات پر ترجیح نہیں دی اور مظلوم عوام کی قسمت نہیں بدلی. آئی ہوپ کہ اب ہمارے صدر کوئی نئی ریولوشنری سٹیپ ضرور لیں گے. اس کے ساتھ مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.